मशरिक़ वस्ती को एक बार फिर जंग ने अपनी लपेट में ले लिया है और अमेरिका ने ईरान पर एक नया हमला किया है, ज़ोरदार हमला किया है, बहुत बड़ा हमला किया है। और उसके बाद जवाब में ईरान ने मशरिक़ वस्ती में एक अमरीकी बेस पर क़यामत ढा दी है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। अमेरिका बहुत दिनों से कोशिश कर रहा था और कह रहा था कि ईरान से वो खुश नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप भी कह रहे थे कि वो ईरान से खुश नहीं है और जिस रफ्तार से मुज़ाकरात और जिस सिमत में मुज़ाकरात आगे बढ़ रहे हैं, ईरान के लिए तो ये शायद कुछ बेहतर हो सकता है, लेकिन अमेरिका के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, इसराइल के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और डोनाल्ड ट्रंप उससे नाखुश हैं। और डोनाल्ड ट्रंप मुसलसल ही कह रहे थे कि किसी वक्त भी सीज़ फायर गैर मौसर हो सकता है और ईरान पर हमला किया जा सकता है अगर ईरान ने अपना रवैया संजीदा ज़ाहिर नहीं किया। और उसके बाद जब बहुत ज़्यादा धमकियाँ दे रहे थे डोनाल्ड ट्रंप, उसके बीच में उन्होंने एक बार फिर ईरान पर हमला किया। गुज़िश्ता रात होने वाले इस हमले में एक साहिली शहर है, सबसे अहम शहर है ईरान का बंदर अब्बास, उसके पोर्ट सिटी को निशाना बनाया गया और अमेरिका की जानिब से बताया गया कि बंदर अब्बास जो उनका पोर्ट सिटी है ईरान का, उसमें फ़ौजी मकामात को निशाना बनाया गया है, बहुत ही अहम तनसीबात को निशाना बनाया गया है और बहुत सी ऐसी साइट्स को निशाना बनाया गया है जो मिज़ाइल साइट्स थी, जो ड्रोन साइट्स थी, जहाँ से ड्रोन लॉन्च किए जाते थे आबनाए हुर्मुज़ पे, जो ईरान ने अपनी गिरफ्त मजबूत कर रखी है। तो कभी भी जब कमर्शियल वेसल्स जो हैं, तिजारती जहाज़ ईरान की बात नहीं मानते थे और गुजरने की कोशिश करते थे और ईरान की इजाज़त के बगैर गुजरने की कोशिश करते थे, तो ईरान बंदर अब्बास की पोर्ट से कुछ ड्रोन्स रवाना करता था और वो ड्रोन जाके टकराते थे उन जहाज़ों से और उसके बाद उन जहाज़ों को एक क्लियर सिग्नल मिलता था कि अब जहाँ पर हैं वहीं पर ब्रेक लगा लें और अमरीकी नाकाबंदी वहाँ पर गैर मौसर हो चुकी है और ईरान का कंट्रोल आबनाए हुर्मुज़ पर दोनों तरफ है, गल्फ़ ऑफ ओमान में भी है और पर्शियन गल्फ़ की तरफ भी है। और इसीलिए अमेरिका ने एक बहाना बनाया और उसने कहा कि कुछ तिजारती जहाज़ों पर ड्रोन अटैक किया गया, 4 ड्रोन रवाना किए गए उनको तबाह करने के लिए। लेकिन अमेरिका की बहरिया जो एक नाका लगाए खड़ी है गल्फ़ ऑफ ओमान के पास, उसने इस ड्रोन अटैक्स को, जिसमें 4 ड्रोन रवाना किए गए थे तिजारती जहाज़ को तबाह करने के लिए, ईरान की जानिब से उन ड्रोन्स को तबाह कर दिया गया, इंटरसेप्ट किया गया कामयाबी से। और उसके बाद उस मकाम को निशाना बनाया गया जहाँ से ईरान के पासदाराने इनकलाब ड्रोन्स को लॉन्च कर रहे थे, भेज रहे थे और वहाँ पर जाके वो अपना हुर्मुज़ में तबाही मचा रहे थे। तो उस मकाम को जब अमेरिका की जानिब से निशाना बनाया गया तो वहाँ पर बहुत ही गैर मामूली किस्म का अमेरिका के मुताबिक नुकसान हुआ है और उसके बाद इस अटैक को रोक दिया गया क्योंकि अमेरिका ने वो अटैक कामयाबी से मुकम्मल कर लिया था। उसके बाद ईरान ने जो पहले ही कह रहा था कि कभी भी हमारी सरजमीन पर कोई हमला हुआ तो हम अमेरिका को जवाब देंगे और उसी मकाम पर जवाब देंगे जिस मकाम से ईरान पर हमला किया जाएगा। और उसी के बाद ईरान ने अलसुब एक बहुत बड़ा ऑपरेशन लॉन्च किया जिसमें उसने मिज़ाइलों से हमला किया है कुवैत के एक अमरीकी बेस पे और बताया जा रहा है कि ये वही अमरीकी बेस है जहाँ से ईरान पर हमला किया गया था। ईरान की जो बंदर अब्बास पोर्ट है उसको निशाना बनाया गया था और उसके बाद ईरान ने कुवैत के उस अमरीकी बेस पे हमला किया। गो कि अभी तक कोई बहुत ज़्यादा तफसीलात अमरीकी बेस पर हमले से होने वाले नुकसानात के हवाले से अमरीका की तरफ से ज़ाहिर नहीं की गई हैं, लेकिन बहुत से ट्विटर अकाउंट्स भी ये बता रहे हैं कि एक गैर मामूली किस्म का नुकसान उठाना पड़ा है। बहुत ही प्रिसिजन के साथ एक हमला किया गया ईरान की जानिब से और उस एयर बेस पे गैर मामूली नौइयत का नुकसान उठाना पड़ा है। जानी नुकसान की भी कुछ इत्तलात आ रही हैं, लेकिन ज़्यादा माली नुकसान की इत्तलात आ रही हैं। बताया जा रहा है कि उनका मल्टी लेयर डिफेंस सिस्टम वहाँ पर उसको नुकसान पहुँचाया गया है, जो गोदाम है वहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म के वेयर हाउसेज़ हैं उनको नुकसान पहुँचाया गया है और बहुत सा ऐसा फ़ौजी और कम्युनिकेशन साजो सामान ऐसा है जिसको वहाँ पर तबाह किया गया है ईरान की जानिब से होने वाले हमले में। अमेरिका की जानिब से बंदर अब्बास का इंतखाब इसलिए भी किया गया था हमले के लिए कि बंदर अब्बास आबनाए हुर्मुज़ के करीब वाक़ एक साहिली शहर है और वहीं से बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलती है ईरानी पासदारान इनकलाब को उस हवाले से कि वो आबनाए हुर्मुज़ पे अपनी गिरफ्त मजबूत रख सकें। और किसी भी किस्म का अगर हमला होता है तो स्पीड बोट्स बहुत तेज़ी से हमलावर होती हैं IRGC की और इसी तरह बंदर अब्बास के मुख्तलिफ़ मकामात से कुछ मिज़ाइल लॉन्च किए जाते हैं, समटाइम्स ड्रोन लॉन्च किए जाते हैं और वो जाकर आबनाए हुर्मुज़ पर उस मकाम पर फायर किए जाते हैं जहाँ पर उनको किसी तरह का अमरीकी ख़तरा होता है या उनको लगता है कि यहाँ से पॉसिबल कोई थ्रेट है तो वहाँ पर हमला किया जाता है। इसीलिए अमेरिका ने आज कुछ ड्रोन्स को बहाना बनाकर बंदर अब्बास शहर को निशाना बनाया और अमेरिका की जानिब से बंदर अब्बास पोर्ट को इसीलिए निशाना बनाया गया क्योंकि अगर आप बंदर अब्बास पोर्ट को निशाना बनाते हैं तो इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि आबनाए हुर्मुज़ पर आप ईरान की गिरफ्त को कमज़ोर कर रहे हैं, ईरानी पासदारान इनकलाब की गिरफ्त को कमज़ोर कर रहे हैं और उस रिस्पॉन्स टाइम को कम बढ़ा रहे हैं जिस रिस्पॉन्स टाइम में ईरान अपने किसी भी किस्म के दुश्मन पर हमला करता है जिससे भी वो ख़तरा महसूस करता है आबनाए हुर्मुज़
ہرمز یا خلیج عمان کی طرف. تو امریکہ جو ہے وہ اس کی تیاری پہلے سے کر چکا تھا. اس نے یہاں پہ نیول بلاکیڈ بھی رکھا ہوا تھا. 15,000 فوجی اور بہت سارے وارشپس امریکی ناکہ بندی کے نام پر گلف آف عمان کے قریب کھڑے ہیں. اور یہ ایک الگ بات ہے کہ وہ ایران کی طرف آنے سے گریز کر رہے ہیں, کترا رہے ہیں, ڈر رہے ہیں, کیونکہ ایران نے واضح طور پہ یہ کہا ہے اور یہ پیغام دیا ہے کہ اگر 500 کلومیٹر کے ریڈیس کے سے اندر کسی بھی طرح کسی نے بھی آنے کی کوشش کی تو اس کو بھسم کر دیا جائے گا, اڑا دیا جائے گا, جلا دیا جائے گا. اور اسی لیے کوئی تجارتی جہاز بھی اس 500 کلومیٹر کے ریڈیس میں داخل نہیں ہو رہا. اور امریکہ اپنی تمام تر بحری قوت کے باوجود, بحری فوج کے باوجود, بہت ساری افرادی قوت کے باوجود ایران کے قریب آنے سے ڈر رہا ہے. اور ایران کی ویسلز امریکہ کی ناکہ بندی کو للکارتی ہوئی آبنائے ہرمز سے گزر رہی ہیں. اور اس کے علاوہ تقریباً 150 جہاز ایسے ہیں, تجارتی جہاز ایسے ہیں جو ایران کی اجازت سے آبنائے ہرمز پار کر چکے ہیں پچھلے کوئی تقریباً 125 گھنٹوں کے دوران. اور اس سے ایک بہت بڑا ٹول بھی حاصل کیا گیا ہے جو تقریباً $300 ملین سے بھی زیادہ بتایا جا رہا ہے ایران نے. اسی طرح سے جو میکینزم اس نے پرشین گلف اسٹریٹ اتھارٹی کے تحت بنایا تھا اور بتایا تھا کہ اگر کسی جہاز کو آبنائے ہرمز پار کرنا ہے تو اس کو بتانا پڑے گا کہ وہ کس پورٹ سے آ رہا ہے, کس پورٹ کی طرف جا رہا ہے, جہاز کی ملکیت کیا ہے, جہاز کا کپتان کون ہے, اس کی شہریت کیا ہے, تمام جو سٹاف اس جہاز پہ سوار ہے اس کی شہریت کیا ہے, شپنگ کمپنی کا نام کیا ہے, اور سامان کس طرح کا لدا ہوا ہے, نوعیت کیا ہے تجارتی سامان کی جو آبنائے ہرمز سے کی دوسری طرف لے جایا جا رہا ہے. تو یہ تمام تفصیلات اور قواعد دینے کے بعد رابطہ کیا جاتا ہے ایران سے, اور اس کے جواب میں ایک تہران سے ایک ای میل جنریٹ ہو کر رپلائی کے طور پر آتی ہے اور اس میں بتایا جاتا ہے کہ آپ نے ٹول ادا کر دیا ہے, تفصیلات دے دی ہیں, $2 ملین ادا کر دیے ہیں, بٹ کوائن میں ادا کر دیے ہیں. اور اس کے بعد اب آپ کو اجازت دی جاتی ہے کہ آپ اس کوڈ کے ذریعے ایرانی پاسداران انقلاب سے رابطہ کریں اور ان کو بتائیں کہ آپ وہاں سے گزرنا چاہتے ہیں. تو وہ آپ کو ایک محفوظ راہداری سے گزار کر ایران کے جو ساحلی شہر ہیں, ساحلی پٹی ہے, اس کے قریب سے گزار کر جن مقامات پر کسی قسم کی بارودی سرنگیں بچھائی نہیں گئی ہیں ان تمام مقامات سے گزار کر آپ کو آبنائے ہرمز پار کرا دیں گی. تو اس کے بعد زیادہ محفوظ اب شپنگ کمپنیز کو اور ان کے کپتانوں کو یہی لگ رہا ہے کہ ایران سے بات کی جائے. یہ زیادہ محفوظ ہے, زیادہ مؤثر بھی ہے. ایران جو بات کہہ رہا ہے اس کو کر کے بھی دکھا رہا ہے, جبکہ امریکہ کہہ رہا ہے کہ آپ یہاں سے گزریں اور ہم یہاں پر آپ کو حفاظتی حصار میں لے کر گزاریں گے. لیکن یہ یقین دہانی پر کوئی بھی اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے, کیونکہ کچھ شپس امریکی ناکہ بندی اور امریکی حفاظتی حصار کے ساتھ یہاں سے گزرنا چاہتے تھے, لیکن ان کو نشانہ بنایا گیا ایران کی جانب سے یہ بتا کر کہ ہمارا ہی آبنائے ہرمز پر کنٹرول ہے اور گرفت مضبوط ہے. تو اب جو بھی بات کی جا رہی ہے آبنائے ہرمز پر وہ ایران کر رہا ہے, اور اگر دنیا یہ سمجھتی ہے کہ اس کو یہاں سے گزرنا ہے تو اس کو ایران سے بات کرنی پڑے گی. اور اب معاملہ یہ ہے کہ اگر ایران کی گرفت کو توڑنا ہے, ایران کو کسی طرح گھٹنوں پر لانے کی کوشش کرنی ہے امریکہ اور اسرائیل کو, تو آبنائے ہرمز پر اس کی گرفت کو توڑنا ہوگا, اور جس میں وہ امریکہ ابھی تک ناکام نظر آ رہا ہے. اور اسی لیے امریکہ بار بار جب حملہ کر رہا ہے تو سرک پر حملہ کر رہا ہے, جاسک پہ حملہ کر رہا ہے, بندر عباس پہ حملہ کر رہا ہے, اور وہاں پہ ساحلی شہروں کو نشانہ بنا رہا ہے, اور اس کے ان مقامات کو جہاں سے آبنائے ہرمز کو کسی طرح کی ایرانی پاسداران انقلاب کو آبنائے ہرمز کے لیے سپورٹ ملتی ہے. تو بندر عباس پہ آج جو حملہ کیا گیا ہے وہ اسی لیے کیا گیا ہے, جاسک پہ حملہ کیا گیا تھا 2 روز پہلے, وہ بھی اسی لیے کیا گیا تھا, اور سرک پہ جو حملہ کیا گیا تھا وہ بھی اسی لیے کیا گیا تھا. قشم اور خارق پر بھی حملہ اگر کیا جاتا ہے تو اس کی وجہ یہی ہوگی کہ یہاں سے ایک تو تیل کی ایکسپورٹس ہوتی ہیں ایران کی, دوسرا یہ کہ ان کی زمینوں کے نیچے خزانے دفن ہیں, اس کے بہت ہی اہم بیلسٹک اور ہائپرسونک جو ایک جدید میزائل کا نظام ہے اس کا خزانہ دفن ہے, اور اسی کے ساتھ ساتھ آئل کا ایک خزانہ دفن ہے. اور وہاں سے اگر اس کو نشانہ بنایا جاتا ہے, ان جگہوں کو, ان مقامات کو, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ایک تیر سے 2 شکار کر رہے ہیں. ایک طرف آپ معاشی جو اس کی آئل نرو ہے اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں ایران کی, اور دوسرا اس کی آرمی کو نقصان پہنچا رہے ہیں, اور اس کی صلاحیت آبنائے ہرمز پر جو اس کے گرفت قائم رکھنے کے لیے ہے اس کو براہ راست چوٹ پہنچا رہے ہیں اور اس کو کمزور کر رہے ہیں. لیکن بظاہر ایسا لگتا ہے کہ ایران بہت ہی بھرپور جواب دے رہا ہے. جو اس نے کہا تھا کہ ہم مشرق وسطیٰ میں تمام مشرق وسطیٰ کو جلائیں گے, گرم کر دیں گے, وہ اس نے بالکل کر کے دکھا دیا ہے اور کویت پہ حملہ کیا ہے. آنے والے دن بتا رہے ہیں کہ آبنائے ہرمز کے قریب جنگ مزید بڑھ سکتی ہے, اور اسی کے ساتھ ساتھ ایران کی جانب سے مشرق وسطیٰ کے جو میدان اب کچھ ہمیں ٹھنڈے لگ رہے تھے وہ دوبارہ گرم ہونے جا رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلی ولاگ میں کسی نئی خبر, نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ. اللہ حافظ.